अम्मा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा रोटी बना रही थी। रोटी जाने ना, तो अल्लाह के महबूब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के अंदर दाखिल हुए। आपने अम्मा आयशा को, अपने घर वालों को सलाम किया। देखो नबी की सुन्नत, देखो सीरत, देखो घर के अंदर में जब दाखिल हो तो घर वालों को, अरे जोर से बोलो, घर वालों को सलाम करो। तो एक नौजवान ने कहा कि हजरत हम घर में कैसे सलाम करें, मेरे घर में तो खाली मेरी बीवी है। तो कहा तुम बीवी को सलाम नहीं करेगा? बोला हजरत बीवी को सलाम करेंगे तो सर पे चढ़ जाएगी, बीवी को सलाम नहीं करना चाहिए। अरे बोलो ना भाई, बीवी को भी सलाम करो, कुर्बान जाओ, वो घर की मलिका है, वो घर की मलिका है। जब घर के अंदर में दाखिल हो घर वालों को सलाम करो, चाहे बीवी हो चाहे बच्चा हो, जो भी हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ने इरशाद फरमाया, आयशा क्या कर रही हो? कहा या रसूलल्लाह रोटी बना रही हूं। बोला बहुत अच्छा, पकाओ। तो अम्मा आयशा कहती है, रसूलल्लाह एक रोटी बच गई है, थोड़ा मुझे कुछ काम है, थोड़ा ये रोटी को आप चूल्हे पे रख दीजिए ना, पका दीजिए। नौजवानों, अगर उस वक्त वहां हम होते, आप होते, तो अपनी बीवी को दो गाली सुनाते कि तुम्हें डर भी है कि तुम किससे कह रहे हो? हम मुखिया हैं, हम रोटी बनाएंगे, हम मास्टर हैं, हम रोटी बनाएंगे, हम सरपंच हैं, हम रोटी बनाएंगे, हम प्रधान हैं, हम रोटी बनाएंगे, हो हम बड़ा बाबू हैं, हम रोटी बनाएंगे। ये कौन है? ये कौन है? ये अम्मा आयशा किससे कह रही है? ये वजह कायनात है, जिसके सदके में अल्लाह ने सारी कायनात को पैदा फरमाया। अगर वो ना होते तो ये चांद ना होता, ना सूरज होता, ना जमीन होती। ये उनसे अम्मा आयशा कह रही है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए। आपने इरशाद फरमाया, आयशा ठीक है मैं एक रोटी बना देता। अम्मा आयशा उठकर चली गई। बाबू क्या हुआ? अच्छा आप भी जिसको जाना है चले जाओ, मेरे दर में तकरीर के दरमियान में कोई जाना आना ज़हन को मुंतशिर कर देता है। अरे जाबो रे, अरे बोले जाबो है लगले। ढूंढने वाला सितारों की गुज़रगाहों का, अपने अफकार की दुनिया में सफर कर न सका, अपनी हिकमत के खमो पेच में उलझा ऐसा, आज तक फैसले नफो जरर कर न सका, जिसने सूरज की शुआओं को गिरफ्तार किया, जिंदगी की शबे तारीख को सहर कर न सका। और कुर्बान जाओ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोटी बनाने बैठ गए। अम्मा आयशा चली गई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी चूल्हा तो गैस का चूल्हा है, अभी गैस का चूल्हा है ना भाई, और वो चूल्हा भी है मिट्टी वाला भी चूल्हा। तो उस वक्त उस जमाने में जमीन के अंदर में वो चूल्हा, वो तंदूर वाला चूल्हा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोटी यूं किए और चूल्हे पे लगा दी। 5 मिनट हो गया, 10 मिनट हो गया, 15 मिनट हो गया, 20 मिनट हो गया, रोटी पक ही नहीं रही। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे रोटी पक नहीं रही है, जैसे कि तैसी है। उसको निकाले, फिर पलट के लगाए, बैठे हैं, रोटी पक ही नहीं रही है। अच्छा आधा घंटा हो गया, पौन घंटा हो गया, अम्मा आयशा आ गई। तो अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आई तो देखती है कि वो रोटी पकी नहीं। कहा या रसूल अल्लाह अभी तक आप ये रोटी नहीं पका पाए? है अभी तक आप ये रोटी नहीं पका पाए, हम तो इतनी रोटियां चंद मिनटों में बना दिए। तो अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सारे मजमा बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आयशा ये भी मैं देख रहा हूं, मैं भी यही देख रहा हूं आयशा, ये रोटी पक क्यों नहीं रही? हाय हाय, ये रोटी, अरे बोलो भाई जोर से बोलो, पक क्यों नहीं रही? अल्लाह के हबीब इरशाद फरमाते कि आयशा ये मैं भी देख रहा हूं कि आखिर ये रोटी पक क्यों नहीं रही।
میرے آقا لاجواب، میرے آقا لاجواب، میرے مولا لاجواب، عرش اعظم کا وہ دولہا لاجواب ہے، میرے آقا لاجواب، میرے مولا لاجواب، عرش اعظم کا وہ دولہا لاجواب ہے، عرش اعظم کا وہ دولہا لاجواب ہے، جن کی باتیں لاجواب، جن کا لہجہ لاجواب، میرے آقا کا سارا پالا جواب ہے، عرش اعظم کا وہ دولہا لاجواب ہے، جن سے ضیا پاتے ہیں ستارے، جن سے چمکتے ہیں یہ نظارے، جن سے ضیا پاتے ہیں ستارے، جن سے چمکتے ہیں یہ نظارے، جن سے چمکتے ہیں یہ نظارے، جن کو ذرا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی المؤمنین والمؤمنات وعلی المسلمین والمسلمات صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ تو اماں عائشہ بیٹھ گئی، یا رسول اللہ روٹی نہیں پک رہی ہے، اور قربان جائیے اس روٹی کو اماں عائشہ نے ہاتھ لگا کر نکالی چولہے سے، تندور سے دیکھتی ہے کہ روٹی آٹا کا آٹا رکھا ہوا ہے، روٹی پکی نہیں۔ قربان جائیے حضرت جبرائیل تشریف لائے، سبحان اللہ ولدہ ماشاء اللہ، حضرت جبرائیل تشریف لائے، کہا کہ یا رسول اللہ اللہ نے سلام کہا ہے اور اللہ نے کہا ہے کہ میرے محبوب سے جا کر کہہ دو قیامت تک یہ روٹی نہیں پکے گی، سبحان اللہ ولدہ ماشاء اللہ۔ کب تک نہیں پکے گی؟ قیامت تک یہ روٹی نہیں پکے گی۔ جبریل کیوں نہیں پکے گی؟ تو حضرت جبریل نے کہا کہ یا رسول اللہ اللہ نے کہا ہے کہ اس روٹی میں میرے محبوب کا ہاتھ لگ گیا ہے، اسے دنیا کی آگ جلا نہیں سکتی ہے۔ میرے نوجوانوں، دشت کو چمن بنا دیا، کانٹوں کو گلاب کر دیا، دشت کو چمن بنا دیا، کانٹوں کو گلاب کر دیا، دشت کو چمن بنا دیا، کانٹوں کو گلاب کر دیا، کانٹوں کو گلاب کر دیا، مصطفیٰ نے جس کو چھو لیا اس کو لاجواب کر دیا، مصطفیٰ نے جس کو چھو لیا اس کو لاجواب کر دیا۔ اس لیے میرے بھائیوں، نبی کی سیرت یہ ہے۔ اچھا، مرد کو گھر میں جھاڑو لگانا چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ ہماری ماں بہنیں سوچ رہی کہ مولوی صاحب ٹھیک پوائنٹ پکڑیا، گھر میں جھاڑو لگانا یہ بھی نبی کی سنت ہے، آٹا گوندنا یہ بھی نبی کی سنت ہے، بیوی کے کاموں میں ہاتھ بٹا دینا نبی کی سیرت ہے، نبی کی سنت ہے۔ بیوی کے ہاتھوں میں، گھر صرف پیسے سے نہیں چلتا، ایک بات یاد رکھیے گا، پیسے سے صرف گھر نہیں چلتا ہے۔ آپ کی بیوی صرف آپ کے پیسے کو دیکھ کر خوش نہیں رہے گی، قربان جائیے، سونے کا دھما لا کر دے دو گے اس سے صرف خوش نہیں رہے گی، بیوی وہ بھی تو انسان ہے نا۔ اچھے اخلاق پیدا کرو، قربان جاؤ، اچھے اخلاق پیدا کرو۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 بیوی تھی۔ کتنی بیوی تھی؟ 11 بیوی تھی، لیکن کسی بھی روایت میں آپ کو نہیں ملے گا کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی اپنی بیوی کو کسی کو مارا نہیں، مارنے کی نیت سے ہاتھ نہیں اٹھایا کبھی، اپنی 11 بیویوں میں سے۔ قربان جاؤ، اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ وصیلہ۔ اے نوجوانوں، مسلمانوں، سنو، نبی کی سیرت یہ بھی ہے کہ اماں عائشہ کو اللہ کے رسول
लुकमा बनाकर खाना खिलाते थे। बीवी को खाना खिलाना भी नबी की सुन्नत है। बीवी को लुकमा बनाकर खाना इस नियत से कि कभी खिला देना एक लुकमा कि मेरे नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे रसूल ने, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा को खिलाया है। लेकिन अभी थोड़ा डर है। लेकिन अभी कोई नौजवान अगर अपनी बीवी को खाना खिलाए तो उसकी माँ बोली उम्र बेटा जादू कर दिए, यह हाथ दिमाग घुमा दिए। लेकिन दुनिया को नहीं देखना है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, नबी की सुन्नत पर अमल करना है। बीवी के साथ अच्छा सलूक करो। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। इसलिए नौजवानों मुसलमानों, घर सिर्फ पैसे से नहीं चलता, सोने चांदी से नहीं चलता है, अच्छे अखलाक से चलता है, अच्छे बोल से चलता है। बीवी है, अगर कोई छोटी मोटी गलती अगर हो जाए, कोई भूल हो जाए, उसे माफ कर देना। अब